जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? ठीक क्या हाल है? ठीक ठाक है। हम्म, अच्छा चलो शुरू करो सबक। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. हम्म, بسم الله الرحمن الرحيم. क्लियर प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. ألف हम्म, و जी अलिफ। ألف आगे। باء जी। تاء आगे। ثاء फ। ثاء शाबाश। جيم शाबाश। حاء हम्म, قاف ओ। قاف माशाल्लाह। دال हम्म, دال हम्म, قاف ओ। را हम्म, ذال शाबाश। سين सीन। سين हम्म, شين हम्म, صاد صاد। صاد ضاد शाबाश। طاء तो। طاء तो। طاء हम्म, ظاء वो। ظاء हम्म, عين عين عين। عين عين। عين हम्म, عين غين। غين जी। فاء हम्म, قاف قاف। قاف आगे। كاف शाबाश। لام शाबाश। आगे। ميم نون आगे। واو वाव। واو हम्म, حاء हम्म, همزة همزة। همزة हम्म, يا يا शाबाश जी माशाल्लाह। अब आपका तलफ़्फ़ुज़ बहुत अच्छा हो गया है अलिफ बा ता था पे ना अल्फ़ाबेट पे। अब इधर देखते हैं कैसे पढ़ता है। हम्म, همزة زبر أ हम्म, با زبر ب शाबाश। دا دو زور دن हम्म, أبدا शाबाश। همزة زبر أ हम्म, ها زبر ح ح। ح शाबाश। دا دو بيت دن हम्म, أحد أحد। أحد أحد। أحد हम्म, همزة زبر أ हम्म, خو زبر خو खो ज़बर खो। خو زبر خو हम्म, زا زبر زا हम्म, أخوذ أخذ। أخوذ
أخذ أخذ हम्म همزة زبر हम्म دال دو زر لا زر زي ध्यान से वैल सीर वी زال زر زي हम्म نون زبر ن शाबाश أذن एदीन शाबाश आगे همزة زبر हम्म ميم زبر م हम्म رو زبر رو हम्म أمر शाबाश एमलो أمر शाबाश आगे همزة زبر हम्म ألف زبر نا नहीं अलिफ नहीं पढ़ते نون همزة زبر نا हमजा भी नहीं है भाई पढ़ते ही नहीं है इसको अलिफ ना ये नून होता है सिर्फ हाँ तो भूल गया ना अंडरस्टैंड रिमेंबर रख आना ये जब भी कहीं भी कुरान में लफ्ज़ आता है ये आना होता है ये अलिफ लिखा तो होता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता ठीक है इसे पढ़ा नून से बनना हाँ أنا शाबाश आगे جيم زبر جا ये जीम नहीं है ध्यान से با زبر با خو زر خي खुई خي शाबाश لا زبر لا باقيلة बखुइला باقيلة با زبر با خو زبر رو خو زبر رو دال زر تن स्लो ضرورات स्लो बेवोटिन ضرورات आगे جيم زبر جا عين زر وا ر را لام زبر لا جعل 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 शाबाश शाबाश زبر جا ميم زبر ما عين زر وا جمع ها زبر ها ح ها سين زبر سا دال زبر دا حسا حسد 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 शाबाश आगे عين زبر ها ح شين زبر شا رو زبر رو حشر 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 خو زبر خو شين زبر شي يا زبر يا خشية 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 خو زبر خو لام زبر لا قف زبر قو خلق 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 خو پیش خو خو پیش خو خو پیش خو لام زیر ری قف زبر قو शाबाश خلق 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 शाबाश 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 ذا زبر ذا كاف زبر كا رو زبر رو ذكر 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 رو زبر رو فا زبر فا عن زبر وا وفع رفع وفع رو زبر رو قف زبر قو با زبر با تدوزة رقبة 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 शाबाश शाबाश
ठहर जाके पढ़ते हैं, लेकिन इधर भी डिवाइड